अस्सलाम वालेकुम। ट्रुथ सेंट्री के साथ मैं आपका होस्ट बिलाल अहमद। इंडिया चांद पर पहुंच चुका है। CNN, BBC, अल जज़ीरा या जो भी इंटरनेशनल न्यूज़ चैनल या पाकिस्तानी या इंडियन न्यूज़ चैनल आप खोलेंगे, आपको यही देखने को मिलेगा कि इंडिया इज़ अचीविंग अ लॉट ऑफ मोर थिंग्स दैन पाकिस्तान। इंडिया के ये जो चंद्रयान मिशन है, दिस इज़ LVM-3M4 और ये उनका तीसरा एक्सप्लोरेशन है टू द ल्यूनर। और इसका अगर इसमें सक्सेसफुल हो जाता है इंडिया, तो इंडिया दुनिया का चौथा सोलर पावर बन जाएगा, यानी कि स्पेस पावर बन जाएगा। उसने स्पेस को एक्सप्लोर करने में ये एक अचीवमेंट अनलॉक कर लेगा। एट द सेम टाइम अगर हम देखें तो पाकिस्तान कहाँ पे स्टैंड कर रहा है। पाकिस्तान में लोग आटे की लाइनों में लगकर मर रहे हैं। माशियत से तंग आकर लोग फ्रॉड जो ऑनलाइन ऐप्स हैं उनसे लोन ले रहे हैं और उसके बाद ख़ुदकुशी कर रहे हैं। इसी माशियत से तंग आकर लोग इलीगली यहाँ से बैरून मुल्क जा रहे हैं, और वो भी कश्तियों के ज़रिए से, और उनकी अमवात वाक़ हो रही हैं। पाकिस्तान, इंडिया और चाइना, जिनकी आज़ादी में इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है, पाकिस्तान और इंडिया जो कि सेम दिन पे आज़ाद हुए, और चाइना जो कि 1 साल के बाद हुआ। करंटली अगर हम तीनों को कंपैरिजन करें तो इंडिया और चाइना का कंपैरिजन तो बनता है टू अ सर्टेन एक्सटेंट, लेकिन पाकिस्तान लैग्स बिहाइंड अ लॉट ऑफ थिंग्स, जिसकी वजह से पाकिस्तान इन दोनों की रेस में ही नहीं आता। बल्कि पाकिस्तान को अगर आप अफ़गानिस्तान, सीरिया के साथ कंपेयर करें तो वो ज़्यादा मौजू होगा। अगर इसमें कुछ अहम सवालात उठते हैं, ऑब्वियसली इसमें कोई ऐसी राय नहीं है कि पाकिस्तान में टैलेंट की कमी है या जो पाकिस्तान के लोग हैं वो पढ़ते नहीं हैं या उनको रिसर्च में उनका हाथ कमज़ोर है। मसला सिर्फ इतना है कि हमारी पॉलिटिकल जो एक प्रायोरिटीज़ हैं वो डिफरेंट हैं। हमारा जो सियासतदान है वो आपस में लड़ रहा है कि हमने कुर्सी पे किसने बिठाना है। हमारे सियासतदान इस चीज़ों में मसरूफ़ हैं कि अगला वज़ीर-ए-आज़म कौन बनेगा। अगर अगला वज़ीर-ए-आज़म जो बनेगा, जो अपोजिशन में जाएगा, वो फिर से लड़ेगा। तो ये टैलेंट की बात नहीं है, ये है बात कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब। और इसमें हम कह सकते हैं कि जो आपकी प्रायोरिटीज़ हैं आपने वो सही तरह से सेट करनी है। अगर हम इसरो की बात करें, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, तो इसका नाम अगर ज़्यादा ने नहीं सुना तो बहुत सौ ने ज़रूर सुना है। लेकिन आपको एक मैं अमेजिंग बात बताता हूँ। इसरो के कंपैरिजन में जो ये इंडिया की स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, उसके कंपैरिजन में पाकिस्तान की भी एक स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, एंड आई कैन बेट यू कि आप उसका नाम नहीं पता होगा। स्पार्को उसका नाम है, और स्पार्को का आपने कभी नाम सुना भी नहीं होगा। मैंने भी आज जब मैं इसरो के बारे में रिसर्च कर रहा था, उसी वक्त मैंने देखा कि पाकिस्तान के पास भी एक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, और ऑल दो वो इंडिया की रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन से 8 साल पहले वजूद में आई थी। और वो ऐसी रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन थी जिसने एशिया में तीसरा मुल्क था कि जो पाकिस्तान ने अपना एक रहबर रॉकेट लॉन्च किया था आफ्टर जापान और एक और मुल्क है उसके बाद। उस वक्त इसका नामो निशान भी नहीं था इसरो का। इसरो उसके बाद उसके 8 साल बाद बनी थी। और आज अगर इन दोनों का कंपैरिजन करें तो स्पार्को का नामो निशान नहीं है, और जो इसरो है वो अपनी जो स्पेस एक्सप्लोरेशन है उसमें अपना एक नाम रखता है। अगर हम बात करें जो चंद्रयान-3 पर्टिकुलरली ये इवेंट है, चंद्रयान-3 जो है ये तीसरा इनका एक्सप्लोरेशन। इसके पहले चंद्रयान-1 और चंद्रयान-2 को एक्सप्लोर करने के लिए वहाँ पे भेजा गया, लेकिन जो चंद्रयान-2 है उसका जो लैंडर है वो क्रैश कर गया था। तो इस दफ़ा उन्होंने क्या किया है कि जो खामियां तब रह गई थी उनको पूरा किया है, और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो इंडिया है वो सक्सेसफुली एक्सप्लोर करेगा चांद की जो सरफेस है, और वहाँ पे सॉफ्ट लैंडिंग भी होगी। और इसका पर्पज़ ऑब्वियसली यही है कि जो वहाँ की ल्यूनर स्पेस है उसको रिसर्च किया जाए, उसको एक्सप्लोर किया जाए कि वहाँ पे क्या क्या अवेलेबिलिटी, क्या क्या ऑप्शंस हैं, उसका क्या सिनेरियो बन सकता है आगे उसको मज़ीद एक्सप्लोर करने के लिए और ह्यूमन लाइफ के लिए। जिस तरह की जो भी चीज़ें हैं जो कि स्पेस रिलेटेड हैं उन पर वहाँ पे एक्सप्लोर किया जाएगा उसको, और 30 दिन के अंदर अंदर ये पता भी चल जाएगा कि आया इसका रिज़ल्ट क्या निकलता है। अब यहाँ पे एक अहम सवाल ये भी कि इसरो है क्या। इसरो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और इसका मकसद क्या है, मकसद भी मैंने आपको बता दिया है। और लेकिन इसके अलावा भी इनकी कुछ कामयाबियां हैं जो कि आपको पता होना ज़रूरी हैं। स्पार्को के सच वो जो मैंने आपको पहली कामयाबी बताई है उसके अलावा कोई भी नहीं है, लेकिन अगर आप उस पहली कामयाबी का भी किसी को क्रेडिट देना चाहते हैं तो वो नासा है, क्योंकि नासा के साथ कोलैबोरेट करके वो बनाया गया था, और जो मिशन था उसकी जो डाटा था वो शेयर किया गया था नासा के साथ, और इसी शर्त पर कोलैबोरेशन दोनों में हुई थी। और उस वक्त वो क्यों हुआ था, क्योंकि पाकिस्तान सीटो और सेंटो का अलाय था USA का,
اور پاکستان جو وار ہے کیپٹلزم ورسز کمیونزم، تو اس میں وہ کیپٹلزم کا ساتھ دے دیتا، اور اسی وجہ سے ان کو اس وقت ناسا کی طرف سے کچھ سپورٹ مل گئی، اور وہ سٹارٹ کیا گیا تھا عبدالسلام کی طرف، ڈاکٹر عبدالسلام کی طرف سے. لیکن اس کے بعد پرٹیکولرلی اگر آپ نے ٹریک ڈاؤن کرنا ہے کہ کیوں وہ فیل ہوا، تو اس کی صرف یہی وجہ ہے کہ آپ کی جو پولیٹیکل پرائورٹیز ہیں وہ چینج ہو گئیں. آل دو ٹیلنٹ پاکستان میں اب بھی ہے، ریسرچ اورینٹیڈ کام اگر اب بھی کروائیں گے تو کوئی ایسی یہ چیز نہیں ہے کہ جو کہ ہم کر نہیں سکتے. اوبویسلی جب ہم آئی ٹی میں، جب ہم سپورٹس میں، جب ہم ان چیزوں میں ڈیولپ کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ ایزیلی اویلیبل ہے ہمارے پاس، ایزیلی ریسورسز اویلیبل ہیں، ہمیں وہ پڑھایا جاتا ہے. اگر پڑھایا نہیں بھی جاتا تو ایسے ریسورسز اویلیبل ہیں کہ جس کے تھرو لوگ خود سیکھ کے، خود لرن کر کے آگے جا کے کام کر رہے ہیں. لیکن اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن کے لیے ہمیں پرٹیکولرلی یہی چاہیے کہ جناب اسٹیٹ کی طرف سے کچھ ایسے اقدام کیے جائیں کہ جس کی وجہ سے اس کو ڈیولپمنٹ ملے، لیکن پاکستان اس میں لیگ کر رہا ہے. اگر آپ اسرو کی بات کریں تو اسرو میں اس وقت وہ تقریباً ان کے 14 کمیونیکیشن سیٹلائٹس ورک کر رہے ہیں اسپیس میں، جن کی مدد سے وہ ایزیلی پاکستان کے اوپر مانیٹرنگ کر سکتے ہیں، اور پاکستان کو ہر محاذ پر وہ شکست دینے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں. اسرو کا کام صرف وہاں اس ایک بلڈنگ کے اندر تک محدود نہیں ہے، بلکہ انہوں نے پوری انڈیا کے اندر اپنے ریسرچ جو سینٹرز ہیں وہ بنائے ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ لوگوں کو سائنٹیفکلی ایڈوانس کرنے کے لیے، ان کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے بھی کام کر رہے ہیں. یہ ہوتا ہے آپ کا ایک لانگر ٹرم میں کس طرح سے آپ نے کسی بھی آرگنائزیشن کو لے کے چلنا ہے، آپ نے کس طرح سے ایک لانگر ٹرم میں ایکسپلور کرنا ہے، اپرچونیٹیز دینی ہے اپنے یوتھ کو اور اپنے لوگوں کو. لیکن اس کے برعکس اگر پاکستان میں دیکھیں تو یہاں پر پولیٹیکل چیزوں کے لیے سپریم کورٹ آپ کو سو موٹو لیتا بھی نظر آئے گا، سپریم کورٹ آپ کو راتوں کو 12 بجے تک کھلتا بھی نظر آئے گا. لیکن جب بات ایک عام آدمی کے حقوق کی ہوتی ہے، جب لوگ معیشت سے تنگ آ کر خودکشیاں کر رہے ہیں، اس وقت سپریم کورٹ سو موٹو نہیں لیتا. جب یہاں پہ ہمارے یہاں 2 کروڑ سے زائد بچے اسکولوں سے باہر ہیں، تب بھی سو موٹو نہیں لیا جاتا. جب ہیلتھ سسٹم ہمارا ناکام ہے تب بھی نہیں لیا جاتا. جب ہمارا ایجوکیشنل سسٹم، ہمارا ریسرچ اور اورینٹیشن جو ہے وہ بھی خراب ہے، تب بھی سو موٹو نہیں لیا جاتا. کیونکہ ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں یہ پاکستان کو ڈیولپ کرنے کی بجائے صرف جو امیر لوگ ہیں، اشرافیہ ہیں ہماری، ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں. اور اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان آج اس حد تک پیچھے جا رہا ہے، اور اس کی اور بہت سی ریزنز ہیں، لیکن میں بلا وجہ ان میں گھس رہا ہوں. میں آپ کو اسرو کے بارے میں اور بتاتا ہوں کہ اسرو نے ابھی تک کیا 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 ہے. کہ انہوں نے کمیونیکیشن سیٹلائٹس ڈیولپ کی ہیں، انہوں نے میٹیورولوجیکل سروسز کو گیج کرنے کے لیے سیٹلائٹس ڈیولپ کی ہیں، براڈ کاسٹنگ، ریسورس مانیٹرنگ، اسپیس بیسڈ نیویگیشن سروسز، ڈیولپڈ سیٹلائٹ لانچ ویہیکل. سیٹلائٹ لانچ کرنے کے لیے بھی آپ کو ایک ویہیکل ریکوائرڈ ہوتا ہے، اور انہوں نے یہ لوکلی سارا کچھ ڈیولپ کیا ہے. اسرو ابھی تک جو بھی چیزیں کر رہا ہے وہ ساری ان کے لوکلی مینوفیکچر ان کے اپنے ملک میں ہوتی ہیں. وہ کوئی باہر سے چیزیں امپورٹ کر کے یہاں پہ وہ چیزیں بنا نہیں رہے. اس طرح کی جو چیزیں ہیں، اس سے پہلے انہوں نے PSLV GSLV بنوایا ہے. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو دے ہیو ڈیولپڈ ریسرچ سینٹرز آل اوور دا انڈیا. اب یہ چیزیں ہیں کہ کس طرح سے اسرو ڈیولپ کر رہا ہے وہاں پہ، کیونکہ ان کی سپورٹ جو گورنمنٹ ہے وہ ان کو سپورٹ کر رہی ہے، ان کو فنڈ کر رہی ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کے لیے آگے کیا اپرچونیٹیز ہیں. پاکستان یہ جو میں نے آپ کو اسپارکو بتائی ہے وہ اسٹل ایگزسٹ کرتی ہے پاکستان میں، لیکن وہ اس طرح سے میرے خیال سے کام نہیں کر رہی، یا لیک آف فنڈنگ ہے، یا لیک آف جو بھی چیزیں ہیں، وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر انڈیا یہ کام کر سکتا ہے تو پاکستان بھی کر سکتا ہے. اس میں اچنبھے والی کوئی بات نہیں ہے. لیکن پاکستان کے جو پولیٹیکل فگرز ہیں جو میثاق جمہوریت کو بھول چکے ہیں، ان کو اس بات کی ضرورت ہے کہ آپ ان چیزوں کو سائڈ لائن کر کے پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کے لیے کام کریں. تو میرے خیال میں تبھی یہ چیزیں ورک کر سکتی ہیں. بٹ فار ناؤ وی شوڈ کانگریچولیٹ دا انڈین گورنمنٹ کہ انہوں نے اس حد تک چیزوں کو مینیج کیا، اور ایشیا کا نام وہ فخر سے بلند کر رہے ہیں. تھینک یو. اللہ حافظ.